अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के वीलाग में हम आपको बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे और मैं दावा से कहता हूं कि अभी तक ये चीज़ें आपको कहीं सुनने को नहीं मिली होंगी। और सबसे बड़ी बात, जो ब्रेकिंग न्यूज़ आपको शेयर करेंगे वो परवेज़ इलाही साहब के हवाले से है, और वो क्या है उसकी भी तफसीलात आपको बताते हैं। और ये भी आपको बताते हैं कि इस वक्त एग्जैक्टली किसके साथ कौन कौन खड़ा है और उसकी स्ट्रेंथ क्या है। सीधी सी साइंस है। अभी तक सिर्फ एमक्यूएम रह गई है जो अनाउंसमेंट उन्होंने नहीं की और जीडीए ने अनाउंसमेंट नहीं की। तो अभी चूंकि दिन है तो आपको पता है वो जरदारी साहब जो है वो बड़े इस तरह के मामलात में बड़े खिलाड़ी हैं, तो वो कोई भी दिन जो है ज़ाया नहीं करेंगे और हर दिन आपको नई खबर जो है वो देंगे। आज जैसा कि असलम भूतानी, हालांकि वो हामिद मीर के प्रोग्राम में गुज़िश्ता रात ऐलान कर चुके थे, इंदिया दे चुके थे कि इंदिया दिया था कि वो जरदारी साहब से उनकी 3 दिहाइयों से पुरानी दोस्ती है, लिहाजा वो उनके कहे को टाल नहीं सकते। आज उन्होंने जरदारी हाउस पहुंच के ऐलान कर दिया। अब अपोजिशन की पहले 162 नशिस्तें थीं कौमी असम्बली में, लेकिन जो उस दिन तहरीक के हक में वोट काउंट हुए वो 161 थे, और 161 में भी जो अपोजिशन के 3 मेंबर नहीं थे, 2 एडिशन वोट उनको मिले जो कि पहले हुकूमती बेंचों पर थे। जमात इस्लामी के अब्दुल अकबर चित्राली अली वजीर जेल में है। अब चित्राली साहब किसी काम की वजह से नहीं आ सके थे, और जाम अब्दुल करीम नाजिम जो कि कत्ल केस की वजह से दुबई में। इन तीनों तो ये नहीं थे, तो बाकी अपोजिशन के 159 मेंबर बनते थे। तो उसमें शाहजैन भुट्टी और जो आज़ाद मेंबर थे सैयद अली नवाज शाह साहब बड़े दबंग किस्म के आदमी रहे, भुट्टो साहब से बड़े पुराने। वो बेनज़ीर साहबा को पार्लियामानी पार्टी के इजलास में बात पे टोक देता था। टिकटें बांटी जाती थी तो उस वक्त इख्तलाफ रखता था, मतलब बेनज़ीर साहबा भी उनका इतना लिहाज करती थी। पिछली दफा थोड़ी जरदारी साहब के साथ उनकी किटपिट हुई, फिर आज़ाद खड़े हो गए। आज़ाद जीतने के बाद आके बैठ गए इमरान खान के साथ, तो किसी ने पलट के पूछा ही नहीं 3 साढ़े 3 साल, पौने 4 साल उनसे कि ये कोई एमएनए भी हमारा हिमायत कर रहा है। तो अब चूंकि बिलावल उनके पास गए थे तो अली नवाज शाह ने वोट दे दिया, तो यूं समझ लें अली नवाज शाह और जो है वो शाहजैन भुट्टी, ये 2 एडिशनल वोट पड़ चुके हैं अपोजिशन को। अब आते हैं पीटीआई पे कि पीटीआई के जो अपने लोग थे वो थे 155, तो ख्याल जमान शाह फोत हो गए, बाकी बच गए 154 में से 14 को ये अपनी शोकाज नोटिस दे चुके हैं, या जिनके स्पीकर अगर वोट वो पड़े तो जो अदालत में मामला चल रहा है कि जी वो वोट देंगे तो उसके बाद होगा, या पहले स्पीकर जो है कर सकते हैं उनको नाअहल, तो खैर वो तो पहले नहीं होगा। चले इस बहस में भी हम नहीं जाते कि वो क्या होता है, लेकिन 14 को उनको निकालें तो बाकी पीछे बचते हैं 140। अब 140 में अगर क्यू लीग भी सारी चली जाए, एमक्यूएम भी सारी चली जाए, तो भी नहीं बात बनती अगर ये बंदे नाअहल होते हैं, या चलो उसमें से बकौल फवाद चौधरी के 4-5 लोग उनके जो वापस आ गए। तो बहरहाल ये किसी भी तरीके से हुकूमत के लिए नंबर गेम पूरी करना नामुमकिन है। अब आए अदर साइड पे, अपोजिशन की साइड पे, उसमें 84 मेंबर हैं मुस्लिम लीग नून के, 56 हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, 4 जो है बीएनपी मेंगल के हैं, 15 जो है वो एमएमए के असल में टिकट पे आए थे, वो ज्यादातर जेयूआई के लोग हैं, एक जमात इस्लामी का है उसमें। और जो इंडिपेंडेंट थे मोहसिन दावड़ और अली वजीर जेल में, उनका प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी हो गया है, वो भी आएंगे। तो अली नवाज शाह और जो है वो जो असलम भूतानी आज आ गए, 2 ये बढ़ गए, शाहजैन पहले आ चुका है। तो इनका अगर आप 162 में जमा करें, शाहजैन का, अली नवाज शाह का और अपना भूतानी साहब का, और बीएपी के जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 4 वोट हैं, तो ये तकरीबन नंबर गेम उनकी पूरी है। 4 क्यू लीग के भी पहले ही कह चुके हैं, चोई शुजात के हम उधर जाएंगे।
تو اس طرح ابھی جی ڈی اے کے جو 3 ممبر ہیں اس میں فہمیدہ مرزا تو نہیں آئے گی، وہ تو پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی جنگ ہے۔ باقی صدر الدین شاہ بھی نہیں آئیں گے، وہ ایبسینٹ کریں گے، نہیں ووٹ دیں گے، نہ حکومت کے حق میں نہ اپوزیشن کو دیں گے، لیکن ایوان میں موجود ضرور رہیں گے، ایبسٹین نہیں کریں گے، لیکن ایوان کے اندر موجود رہتے ہوئے وہ کسی کی بھی طرف نہیں جائیں گے۔ اگر ٹائی پڑ گئی تو پھر وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دے سکتے ہیں، اپوزیشن کو ووٹ دے سکتے ہیں، لیکن اگر ان کے ووٹ کے بغیر یہ معاملہ چل جاتا ہے تو ویسے ہی کام چلا لیں گے، لیکن حکومت کو ووٹ وہ بھی نہیں دیں گے، کیونکہ وہ پیپلز پارٹی کے سندھ میں سب سے بڑی جو رائیولری والی فورس ہے، الٹرنیٹ کے طور پہ جو ذکر کیا جاتا ہے، تو اس میں جے یو آئی سے بھی زیادہ پیر صدر الدین شاہ راشدی کی پارٹی ہے فنکشنل لیگ، تو لہٰذا اب جو ہے وہ ایسے رہیں گے، لیکن وہ پیر صاحب پگاڑا کے کہنے پہ ووٹ این وقت پہ ڈال سکتے ہیں۔ بہرحال اگر آپ ان نمبروں کو دیکھتے ہیں ہم اب تو معاملہ کلیئر ہے کہ اپوزیشن کو اس وقت جو ہے وہ ہے ایک ہی واحد راستہ ہے کہ جس طرح دباؤ ڈالا جا رہا ہے افواج پاکستان پہ یا پاکستان کے اداروں پہ کہ جی وہ عمران خان کی حکومت بچائیں، اور یہ خط کے حوالے سے بھی انہوں نے سارا مدعا نواز شریف کے متھے ڈالا ہے، لیکن اس میں آپ دیکھیں گے کہ آنے والے کچھ دنوں میں یہ بھی ہوگا کہ سپریم کورٹ کے ایک جج صاحب کو بھی پھنسانے کی کوشش کی جائے گی۔ یہ جو فواد چودھری نے پریس کانفرنس کی اس میں اسد عمر اور دونوں نے انہوں نے ایک بڑا پتہ کھیلا ہے کہ جی چیف جسٹس کو ہم وہ خط دکھانے کے لیے تیار ہیں جو مبینہ طور پہ دھمکی آمیز خط ہے اور وہ آیا ہے ان کے پاس ہاتھ لگا ہے۔ اچھا چیف جسٹس کو دکھائیں گے، لیکن فواد چودھری نے کہا کہ ہم اس پرپز کے لیے نہیں دکھائیں گے کہ وہ جوڈیشل کمیشن کی کارروائی کریں، جسٹ انفارمیشن کے طور پہ۔ بھائی جب آپ کو اپوزیشن نے پیشکش کی ہے کہ آپ اسمبلی کے ایوان میں آئیں ادھر پیش کریں، اگر واقعی نیشنل سیکیورٹی کو خطرہ ہے تو ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، شہباز شریف نے یہ آپ کو پیشکش کی ہوئی ہے، لیکن سب کو پتا ہے کہ یہ خط جو ہے وہ اتنا کچھ ویسا ہے نہیں جیسا کچھ وہ کہا جا رہا ہے۔ اس کی حقیقت جب سامنے آئے گی تو اس کے اتنا بڑا کوئی نیشنل سیکیورٹی کے انٹرسٹ کا بھی ایشو نہیں ہے، تو وہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا والی بات ہی ہوگی جب اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی۔ اور یقیناً آپ کو انتظار ہوگا کہ آخر میں نے وعدہ کیا تھا کہ پرویز الہی صاحب کا، تو پرویز الہی صاحب سب سے اعلیٰ سرپرائز دیں گے، وہ اتنے کچی گولی کھیلنے والے نہیں ہیں، وہ بس اب اس سے زیادہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ان کو ادھر بھیجا گیا ہے۔ کس نے بھیجا ہے اس میں سب کی رائے شامل ہے، ان کو برا بھلا کہا جائے گا، لیکن اینڈ ٹائم پہ 11th آور پہ پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب کو بولیں گے کہ سر جی میری تو پارٹی بھی جا رہی ہے، ٹوٹ گئی ہے، اور گھر میں بھی جھگڑا پڑا ہے، لہٰذا اب آپ کے نمبر بھی پورے نہیں ہو رہے ہیں، میں آپ کے ساتھ کھڑا تھا لیکن اب مجھے اجازت دیں تاکہ میں اپنی پارٹی بھی بچاؤں، خاندان کو بھی بچاؤں، اور پھر وہ آ کے اپوزیشن کے ساتھ مل جائیں گے۔ تو یہ میری اپنی کوئی انفارمیشن نہیں ہے، لیکن میرا اپنا جو 30 سالہ سیاست کی رپورٹنگ کا تجربہ ہے میں اس کی بیس پہ یہ کہہ سکتا ہوں، اور میں زرداری صاحب کو بھی بڑا قریب سے جانتا ہوں۔ تو بہرحال اگر یہ پروگرام آپ کو اچھا لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور اپنا خیال رکھیے گا، اگلے پروگرام تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔